अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है बहन भाइयों का, बुज़ुर्गों का और बच्चों का? क्या हाल है? आप सब ठीक हो, खैर खैरियत से हो? भाई बहुत दिल चाह रहा था मेरा आप सबसे बात करने को। वाकई काफ़ी दिन हो गए। मेरी मसरूफियतें कुछ ऐसी थी यहाँ, जॉब के हवाले से, काम के हवाले से, जिसकी वजह से मैं आप लोगों से टच में नहीं आ रहा था। तो आज का मौजू मैं लेके आया हूँ, हिम्मत ना हारना। ज़िंदगी एक मुसलसल स्ट्रगल का नाम है। इसमें अच्छे वक्त भी आते हैं, इसमें बुरे वक्त भी आते हैं। इसमें ऐसे वक्त भी आते हैं कि आदमी अपने आप को चार दीवारों में बंद महसूस करता है और उसे कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा होता। लेकिन हमें घबराना नहीं है। हमें हौसला नहीं छोड़ना। और हौसला हम कब नहीं छोड़ सकते? जब हम अपने अल्लाह पर यकीन कर लेते हैं कि वो एक ऐसी ताकत है जो हमें हर वक्त देख रहा है, हमारी बात सुन रहा है, और वही इन चार दीवारों में से हमें रास्ता बना देगा। और रास्ता बनता है। मैंने अपनी ज़ाती ज़िंदगी में बड़े बड़े अल्लाह की मेहरबानियाँ देखी, मौजज़ात देखे, और वो उसकी मेहरबानियाँ और वो जो मौजज़ात सामने आए, उन्होंने मुझे ज़िंदगी के बड़े बड़े बुरे वक्तों में, बड़े बड़े बुरे हालात में लड़ने की ताकत दी और मुझे कामयाबी दी। क्योंकि मेरा यकीन बहुत पुख्ता है अल्लाह ताला की ज़ात पर। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि सब्र करो और नमाज के ज़रिए अल्लाह से मदद मांगो। ये सबसे अच्छा रास्ता है, दी बेस्ट वे। ये वो सीढ़ी है जो हमें अल्लाह ताला के करीब पहुंचा देती है। तो अगर आप इस पे पुख्ता यकीन कर लोगे ना, यकीन पुख्ता होना चाहिए। ये नहीं कि भाई पता नहीं ऐसा मैं नमाज पढ़ लूँ, सब्र कर लूँ। नो, सब्र। मेरे पे बुरा वक्त चल रहा है, सब कुछ मेरे साथ बुरा हो रहा है, ठीक है ना, उसके बावजूद हमें सब्र करना है। मेरा बेटा 2007 में पहला बेटा था, वो फौत हुआ। आईसीयू में था, चिल्ड्रन हॉस्पिटल लाहौर में। मेरी आंखों के सामने उसके सांस चलते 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 बंद हुई। जो मशीन थी जो शो कर रही थी धड़कन को, उसने शो कर दिया कि डेड हो गई। और मैं देख रहा था उसे, अल्लाह से दुआ मांग रहा था, लेकिन वो फौत हो गया। क्योंकि कुल्लो नफ्सुन ज़ायक़तुल मौत। दिल को मजबूत किया, अल्लाह ताला पे तकवा था, और इस चीज़ पे गौर किया कि जो रूह दुनिया में आई है उसने वापस चले जाना है, कोई भी नहीं रुकेगा यहाँ पे। उसके बाद जब मैं कब्रिस्तान जाता था उसकी कब्र पर, तो मुझे एक चीज़ की खुशी होती थी, और वो खुशी ये होती थी, और मैं उसकी कब्र पे कहता था, खुशी ये होती है कि जिस जगह पे वो गया है वहाँ मैं भी जाऊँगा, और वहाँ जाके मिल लूँगा इंशाअल्लाह ताला। ठीक है, वो ऐसी जगह नहीं गया जहाँ पे मैं नहीं जा सकता। ये दुनिया का एक पर्दा है, ठीक है, अल्लाह ताला का एक निज़ाम है। जब ये यकीन होता है दिल में कि मैं वहाँ जाके अपने से मिल लूँगा इंशाअल्लाह ताला। ये दुनिया एक मुसाफरत थी, वो अपना सफ़र काट के चला गया, हम अपने सफ़र में हैं, हम भी जाके मिलेंगे। इसी तरह से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके बाप अचानक फौत हो जाते हैं, जवानी में फौत हो जाते हैं, ठीक है। तो अपने को भूला तो नहीं जा सकता, क्योंकि जब भी याद आती है आंखें जो है वो आंसुओं से भर जाती हैं, क्योंकि जो यादें वो हमारे साथ गुजार के गए होते हैं वो हम भूल नहीं सकते। जो अल्लाह ने उनके वसीले से, बाप के ज़रिए से एक छत हमारी बनाई होती है ज़िंदगी गुजारने की, वो एकदम से हट जाती है। लेकिन अल्लाह ताला ने हमें फरमाया है कि हिम्मत करो और अल्लाह से मदद मांगते रहो। हिम्मत ये है, अब मैं आपको बताऊंगा, जो बेटियां हैं, बच्चियां हैं, अगर वो पढ़ी लिखी हैं तो अपने इल्म को इस्तेमाल करो। अपने बच्चों को, घरों में इर्द गिर्द के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना शुरू कर दें। ट्यूशन से इंशाअल्लाह ताला आमदनी शुरू हो जाएगी।
उसके बाद अगर कोई मुनासिब इतनी हाई लेवल की पड़ी हुई है, मुनासिब जॉब हो सकती है, तो उसके लिए कोशिश जारी रखें, अल्लाह ताला से मदद मांगते रहे, अल्लाह ज़रूर मदद करेगा। इसी तरह से आजकल जो मॉडर्न सिस्टम चल रहा है शहरों के अंदर ब्यूटी पार्लर्स का, तो मैं ये नहीं कहूँगा कि आप जाके कोई बाज़ार में दुकान खोल लें, नहीं, ये अपनी मर्ज़ी है किसी की, वो उसका ज़ाती। लेकिन कुछ बच्चियाँ ऐसी हैं जो अपने घर के अंदर ही इर्द गिर्द की मोहल्लेदार बच्चियों के जो हमसाए होते हैं, अपनी लेडीज़ होती हैं, शादी ब्याहों में उनके मेकअप का काम चलता है। तो अगर कुछ बच्चियाँ इस लेवल पे अपने आप को कर लें, यूट्यूब के ज़रिए कोर्सेज़ हो जाते हैं, आप उनको समझें, उनको सीखें किस तरह होता है, क्या होता है, पहले अपने घर में ट्राई करते रहें। जब देखें कि आप उस लेवल पे आ रहे हैं, उसके बाद आप इर्द गिर्द के हमसाए मोहल्ले के अंदर आप शुरू कर सकती हैं, जिससे आपको आमदनी शुरू हो जाएगी और आपकी तंगी इंशाअल्लाह ताला दूर होना शुरू हो जाएगी। तो क्योंकि जिनके बाप मर जाते हैं भूले तो नहीं जा सकते, लेकिन आप लोग अल्लाह पे यकीन रख लें और कुरान पे यकीन कर लें, कुल्लु नफ्सुन ज़ाइक़तुल मौत, ठीक है ना। अगर वो हमारे पास से जा चुके हैं, फोत हो चुके हैं, अल्लाह की रज़ा थी, अल्लाह ताला ने उनका सफ़र इतना ही लिखा था हमारी दुनिया के अंदर। आज तक मैं आपको बताऊं, किसी के मर जाने से दुनिया ख़त्म नहीं होती। चाहे मेरे बाप चले गए, चाहे मेरा बेटा चला गया, दुनिया ख़त्म नहीं हुई, दुनिया आगे बढ़ती रहती है। अगर हम उसके गम में हर वक्त मुब्तला रहेंगे, हर वक्त गम में पड़े रहेंगे, तो वापस नहीं आ सकते हमारे गए हुए। उनके लिए हम दुआ कर सकते हैं, बहुत दुआ करें ताकि उनके काम आए, वो दुआएं उनके लिए ज़रूर काम आएंगी इंशाअल्लाह ताला। और अपने आप में हौसला पैदा करें। अब अगर आप बड़े हैं तो अपने छोटे बहन भाइयों की तरफ देखते हुए अपने आप को कॉन्फिडेंट रखें और कहें भाई अल्लाह की रज़ा थी, जो हुआ अल्लाह की मर्ज़ी थी, इंशाअल्लाह अब हमने आगे बढ़ना है। इसी तरह उन बहनों से कहूँगा जिनके खाविंद फोत हो जाते हैं, बहुत बड़ा नुकसान है, इस नुकसान का इस दुनिया में अज़ाला नहीं है, लेकिन बाकी बच्चों को देखते हुए कि मेरे बच्चे जो हैं वो कॉन्फिडेंट रहें, अपने अंदर हौसला पैदा करें और इस ज़िंदगी की लड़ाई में शामिल हों। अगर आप पढ़ी लिखी हैं तो आजकल हमारे करीब करीब स्कूल्स होते हैं बच्चियों के, उसमें आप तालीम का सिलसिला कर सकती हैं। एज ए टीचर आप उनके साथ ज्वाइन करें, इल्म देना वैसे भी सवाब का काम है। तो हिम्मत नहीं हारनी, और अगर कोई घर में बीमारी चल रही है उसका इलाज करवाएं, दिखाएं। अगर कोई बीमार है तो हौसला ना छोड़े, हिम्मत ना छोड़े, अल्लाह ताला पे यकीन कर लो। जिसने अल्लाह पे यकीन कर लिया ना, यकीन करो वो कामयाब है, क्योंकि वो इतनी बड़ी ज़ात है, हमें रास्ता नज़र नहीं आता, वो रास्ता दे देता है। मैंने ज़िंदगी की स्ट्रगल बहुत की है। मेरा पहला बच्चा फोत हो गया था 2007 में। उसके बाद जो दूसरा बेटा था वो बहुत सारी मुश्किलात के साथ पैदा हुआ, कमर की हड्डी टेढ़ी, पैर टेढ़े मेढ़े, सब कुछ था। मैं बाहर मुल्क में होता हूँ, इटली के अंदर होता हूँ। मेरे लिए बहुत ज़िंदगी का बहुत बड़ा इम्तहान था कि उसको भी जाके टच में रहना, 2 महीने बाद घर से चला जाना, 2 महीने रह के इधर आ जाना। ज़िंदगी की लड़ाई लड़ता रहा, इससे कर्ज ले, उससे कर्ज ले, उसको दे, इसको दे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ऑनेस्ट रहा और अपने बच्चों के इलाज कराता रहा। मेरा दूसरा बेटा है माशाल्लाह, अब 23 साल का हो गया है। अल्लाह ताला का एहसान है, अल्लाह ताला ने उसे सेहतमंद कर दिया बिल्कुल। उसकी स्ट्रगल, ये मैं बातें आपको इसलिए बता रहा हूँ कि ज़िंदगी की लड़ाई हारनी नहीं है। मैं पाकिस्तान में जब था, मेरा दूसरा बेटा अभी मेरा ख्याल है 13-14 साल का था, डॉक्टरों ने, पाकिस्तान के डॉक्टरों ने कह दिया था कि ये बच्चा 15-16 साल से ज़्यादा ज़िंदा नहीं रहेगा, क्योंकि इसकी कमर की हड्डी इस लेवल पर टेढ़ी हो जाएगी कि फेफड़ों में चली जाएगी और उसके बाद इसका सांस जो है लेना मुश्किल हो जाएगा। खैर, अल्लाह से दुआ करते रहते थे, दिन रात उसको देखते रहते थे, मैं भी और मेरी वाइफ भी। हम दोनों ने बड़ी ज़िंदगी को बड़ी कुर्बानी के साथ गुजारा। मेरी वाइफ दिन रात उसके साथ रहती थी,
میری وائف نے اپنے آپ کو شوگر کی تکلیف لگا لی، ٹینشنیں اس کی، کیونکہ ایک بچہ ہمارا رہ گیا تھا، لیکن اس نے بڑی محنت کی اس کے ساتھ، اور میں نے یہاں سے محنت کی. خیر اللہ کیا، وہ 17 سال تک پہنچا، کمپلیکیشن بڑے بڑے اٹیک بھی آئے. آخر میں اٹلی سے اس کا ویزا لینے میں کامیاب ہوا اور میں اٹلی لے آیا اسے. اٹلی جب لے آیا اسے، یہاں اس کے علاج شروع کرا دیے. یہ ایک بہت بڑا امتحان تھا میرے لیے. یہ پردیس ہے، یہاں کوئی کسی کو کچھ نہیں دیتا، نہ روٹی ملتی ہے، نہ رہائش کے پیسے کوئی دیتا ہے، نہ کچھ. میں یہاں پہ نوکری کرتا تھا اور نوکری میری بڑی اچھی تھی، تقریباً 4.5 لاکھ روپے کی نوکری تھی میری. لیکن سب سے پہلے ہر ماں باپ سوچتا ہے، میں ہی نہیں سب سوچتے ہیں، اپنی اولاد سے زیادہ کوئی نہیں. میں نے اپنے بیٹے کا جب علاج شروع کرایا، اس ٹائم پہ کرونا وائرس پھیلا ہوا تھا اٹلی کے اندر، اور سب سے زیادہ موت بھی اٹلی کے اندر ہوئی. تو ہم اپنے ٹیسٹ کرا کرا کے ہاسپٹل میں جاتے تھے جب ہمیں داخلہ ملتا تھا، اور اس کا علاج کرواتا تھا میں. ایک دفعہ ہم گئے اپنے شہر سے جہاں میں نوکری کرتا، ان سے میں نے 6 دن کی چھٹی لی، 3 دن کی چھٹی لی، 3 دن کی. ہمیں یہ تھا چاہے نارملی چیک اپ کے بعد واپس آ جائیں گے. جب وہاں پہ گئے تو انہوں نے کہا نہیں جی، اس کو 10 دن ہمیں روکنا ہے، اس کی سانس کا بہت کمپلیکیشن ہے، ہمیں اس کی تھراپی کرنی ہے، تو آپ کو 10 دن رکنا پڑے گا. میں نے اپنے مالکوں سے بات کی، میں کہ جی ہمیں یہاں زیادہ رکنا پڑ رہا ہے. انہوں نے کہا جی نہیں، آپ تو پھر لمبا برسہ ہے ہمارا یہاں، کیونکہ میں ایک فیملی کے ساتھ کام کرتا تھا اور میری ڈیوٹی وہاں کنٹینیو ہوتی تھی. تو انہوں نے کہا جی نہیں، پھر آپ کوئی بندوبست کر لیں. میں کہا جی کوئی بات نہیں، رزق میرے اللہ نے دینا ہے، ٹھیک ہے، اٹس اوکے، آپ دوسرا رکھ لو. انہوں نے دوسرا رکھ لیا. ہم 10 دن کے بعد آئے. ایک بہت بڑا امتحان تھا. یہاں مکانوں میں جہاں رہتے ہیں کرائے دینے، وہ کرائے کہاں سے دیں، ڈیلی روٹی کھانی ہے وہ کہاں سے کریں. خیر اللہ پہ بھروسہ کیا. کچھ اچھے دوست، میں آج بھی ان کا شکر گزار ہوں، جو اٹلی میں میرے کام آئے اور پاکستان میں بھی کام آئے. ان کے تعاون سے اور اللہ کی مدد سے میں نے ہمت نہیں ہاری. میں نے کچھ مال وغیرہ خریدا. یہاں اٹلی میں آرٹیفیشل جولری جو ہے اس کو پسند کیا جاتا ہے، وہ خریدی. مطلب یہ ہے کہ ہمت نہیں ہارتا تھا، مال بھی بیچنے جاتا تھا. دوپہر کو آ کے بچے کو کھانا بھی بنا کے دینا، کھانا کھلا کے پھر نکل جانا، پھر آنا، پھر رات کا کرنا. اس کے بعد اس کی تھراپی کرنی. اس کو وینٹیلیٹر دیا ہوا تھا گورنمنٹ نے، وہ علاج اس کا کرنا. یہ سارے کچھ کرتا رہا. مختصر یہ ایک وقت آ گیا کہ اس کا آپریشن ڈیسائیڈ ہو گیا. اس کے آپریشن کے بارے میں ڈاکٹر سے میں نے کہا اگر آپریشن نہ کریں اور اس کو ایسے ہی رہنے دیں ہمارے لیے تو ایسے بھی ٹھیک ہے. ہمیں ڈاکٹر نے کہا نہیں، یہ 2 سال سے زیادہ زندہ نہیں رہے گا، آپریشن نہیں کراؤ گے. میں نے اپنے بیٹے سے بات کی. میرا بیٹا بہت ہی حوصلے مند بیٹا ہے، بہت ہی ہمت والا ہے. میں نے کہا بیٹے آپ کیا کہتے ہو؟ ڈاکٹر تھا اٹالین، اس نے کہا بھائی اس کو ضرور بتانا ہے جس کا ہے، یہ ہاں کرے گا یا نہ کرے گا ہم اس کی مانیں گے. میں کہا ٹھیک ہے. میرے بیٹے نے ڈاکٹر سے کہا کہ میں نے آپریشن کرانا ہے، کیونکہ اس آپریشن میں یہ رسک تھا کہ اگر آپریشن خدا نخواستہ ریڑھ کی ہڈی کا ناکام ہو جاتا تو یا تو ذہنی طور پہ معذور ہو جاتا، یا پھر یہ پیروں سے رہ سکتا تھا، اپاہج رہ سکتا تھا. اس نے ڈاکٹر نے ہمیں یہ رسک بتا دیا تھا. خیر میرا بیٹا بہت ہی، انہوں نے کہا پاپا میں نے کرانا ہے، میں اپنے آپ کو ساری عمر یہ نہیں سوچ سکتا کہ میں نے کچھ کیا نہیں. ہم نے آپریشن کرایا اس کا جناب. اب پردیس ہاسپٹل، میں اور میرا بچہ، کوئی اپنا نہیں، کوئی نہیں. میرے کچھ کزن تھے یہاں پہ، اللہ ان کا بھلا کرے، انہوں نے مجھے کال بھی کی. جاوید رانا صاحب، طارق رانا صاحب، عمران رانا صاحب میرے کزن ہیں، انہوں نے مجھے فون کیا. انہوں نے کہا ہم آپ کے پاس آتے ہیں، لیکن کرونا وائرس کی سختیاں اتنی تھی کہ ہاسپٹل میں انٹری نہیں تھی، اس واسطے میں نے انہیں منع کیا. لیکن مجھے جب میرا بیٹا آپریشن تھیٹر میں گیا تو 2 آپریشن ہوئے تھے. پہلا آپریشن اس کا 6 گھنٹے میں ختم ہو گیا تھا. پسلیوں کو انہوں نے پسلیوں کی طرف سے کاٹ پیٹ کے پٹھوں کو کچھ صحیح کیا تھا، تو وہ اتنا زیادہ کمپلیکیٹڈ نہیں تھا. تو میں بڑا حوصلے میں تھا، اس کو ہوش بھی آ گیا تھا 6 گھنٹے کے بعد. دوسرا آپریشن بہت لمبا تھا اس کا. دوسرا آپریشن مین ریڑھ کی ہڈی کا انہوں نے کرنا تھا، سیدھی کرنی تھی انہوں نے اس کی ریڑھ کی ہڈی، راڈز ڈال کے. تو
وہ آپریشن 12 گھنٹے کا آپریشن تھا. 12 گھنٹے گزر گئے. صبح 8 بجے کا تھیٹر میں گیا اور رات ہو گئی جناب تقریباً 10 بج چکے تھے. عام طور پہ آپریشن تھیٹر میں سے 6 بجے 5 بجے آ جاتے تھے، لیکن اس دن نہیں آئے. تو میں بہت پریشان تھا. میں اس سوچ میں پڑا رہا کہ یار میرے بیٹے کو پتہ نہیں ہوش آئے گا نہیں آئے گا. دل بڑا ہی اداس ہوتا چلا جا رہا تھا، کیونکہ اس کی سانس کی کنڈیشن پہلے صحیح نہیں رہتی تھی ہڈیوں کے ٹیڑھے ہونے کی وجہ سے. خیر جب 10 بجے دونوں ڈاکٹرز آئے جنہوں نے آپریشن کیا، اور ان کے چہرے کی مسکراہٹ میں نے دیکھی آئی سی یو کے باہر آپریشن تھیٹر کے باہر، تو مجھے کچھ اللہ سے خوشی کی توقع ہوئی. انہوں نے آتے ہی مجھے مبارکباد دی. انہوں نے کہا مسٹر انجم تمہارا بیٹے کا آپریشن ہو گیا ہے اور وہ ہوش میں آ گیا ہے. ہم اسے ہوش میں دلا کے آئے اور وہ ابھی تھیٹر میں اپنا آئی سی یو میں شفٹ ہو جائے گا. جب میں نے یہ خبر سنی تو مجھے بڑا حوصلہ بڑی خوشی ہوئی. خیر کچھ دیر بعد وہ تھیٹر سے وہ آئی سی یو میں آ گیا. میں نے اس کو دیکھا، اس نے آنکھ کھول کے مجھے دیکھا. وہ ایک ایسا منظر تھا کہ میں بیان نہیں کر سکتا تھا، میرا دل بھر آیا تھا. اس کے بعد جو میں بات بتانا چاہ رہا ہوں، رات ہو گئی، رات کو اندر نہیں رہنے دیتے تھے. میں اپنے کمرے میں مجھے بھیج دیا. مجھے کمرہ ملا ہوا تھا ہاسپٹل میں. کمرے میں آ کر میں ابھی بیٹھا تھا تو یوٹیوب چیک کر رہا تھا، تو اس میں ایک قوالی سامنے آ گئی، میرا پیا گھر آیا. میں نے آن کی تو وہ جیسے جیسے قوالی چلتی گئی، وہ ایک کلام ہے، اس کو آپ کہیں پہ بھی لے جائیں، بابا بلے شاہ صاحب کا بھی کلام ہے اس کے اندر. اس کے الفاظ تھے میرا پیا گھر آیا، پیا گھر آیا سانو اللہ ملایا. بس میری سوئی تو وہیں اٹ گئی. پیا گھر آیا سانو اللہ ملایا، پیا گھر آیا سانو اللہ ملایا. بس یہ تھا، اور میں روتا جاتا تھا، اور میری آنکھوں سے آنسو ٹپ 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 آنسو بہتے چلے جاتے تھے، بہتے چلے جاتے تھے. اس کے بعد میں نے شکرانے کی نماز ادا کی، اللہ کا شکر ادا کیا کہ میرا پیا گھر آیا اور سانو اللہ ملایا. تو اللہ تعالیٰ نے میری جیت کر دی. میرا بیٹا ٹھیک ہو گیا. آج ماشاءاللہ بھاگا پھرتا ہے اٹلی کے اندر. اللہ نے اس کی زندگی بھی بڑھا دی، اللہ تعالیٰ نے اسے صحت بھی دے دی، اور اللہ تعالیٰ نے اسے نارمل کر دیا. اور اب ڈاکٹرز نے اسے 2 سال کے چیک اپ کے بعد انہوں نے بالکل ڈکلیئر کر دیا کہ ہر طریقے سے فٹ ہے، صحت مند ہے. آپ اس کی شادی کریں، یہ اپنی لائف کو انجوائے کریں. تو بات لمبی ہو گئی. میرا دل تھا آپ لوگوں سے کچھ شیئر کرنے کا، تو ہمت نہیں ہارنی. کچھ بھی نظر نہیں آ رہا نا، 2 رکعت نماز برائے حاجت اللہ تعالیٰ سے پڑھیں، 2 رکعت نماز برائے توبہ اللہ تعالیٰ سے مانگیں. اس کے بعد اگر سورہ رحمان پڑھ سکیں آپ قرآن پاک کی، وہ پڑھیں، اللہ سے دعا مانگیں. اللہ بڑا غفور الرحیم ہے. اس کلام میں بہت بڑی طاقت ہے سورہ رحمان. تو حوصلہ رکھنا ہے، زندگی میں ہارنا نہیں ہے. آج میں خوش ہوں، میرا بیٹا صحیح ہے. آج میری جابز بھی دوبارہ لگ گئی، سب کچھ ویسے ہی ہو گیا. اور یہ سب کچھ سرکولیشن اللہ تعالیٰ چلاتے ہیں. تو گیو می اے گڈ اسمائل، ہنس کے دکھائیے. جو پریشان ہے، پریشان نہیں ہونا، اس زندگی سے لڑنا ہے جب تک زندہ ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ آپ جیت جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں. آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں لازمی، اور شیئر کیا کریں میری ویڈیوز کو اپنے دوستوں کے اندر، اور لائک کیا کریں، اور میرے واسطے دعا کیا کریں. اور میری بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے. میری طرف سے آپ کو سلام. اللہ حافظ.